अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मुझे कहते हैं शब्बीर अहमद और मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि क्या आपने कभी महसूस किया है कि ज़िंदगी आपको दबोच रही है, जैसे हर तरफ से नाकामियाँ, मायूसियाँ और तन्हाई आपको घेर रही हो। आज मैं आपको एक ऐसे लड़के की कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिसकी ज़िंदगी तहज्जुद की एक रात ने मुकम्मल तौर पर बदल दी। जी हाँ दोस्तों, अहमद एक आम सा नौजवान जिसके ख्वाब बड़े थे, मगर हालात ने उसे झंझोड़ के रख दिया था, जकड़ के रख दिया था। नौकरी नहीं मिल रही थी, घर वालों की तनकीद, दोस्तों की दूरी। वो खुद को एक नाकाम इंसान समझने लगा था। एक रात वो अपने कमरे में तन्हा बैठा था। आंसुओं ने उसके रुखसार तर कर दिए थे। उसने सोचा क्या मेरी जिंदगी कभी बदलेगी। उसी रात इत्तेफाक से उसकी नज़र कुरान पर पड़ी। उसने सूरे मुज़म्मिल की आयत पढ़ी, ऐ नबी रात को थोड़ा जागा करो, हम तुम पर एक भारी कलाम नाजिल करने वाले हैं। इस आयत ने इसके दिल को छू लिया। उसने फैसला किया, आज से मैं तहज्जुद पढ़ूंगा, चाहे कितनी ही नींद क्यों ना आए। वो रात 3 बजे उठा, वज़ू किया और 2 रकात में अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाया, या अल्लाह मेरी मदद कर, मुझे रास्ता दिखा। सिर्फ 7 दिन अहमद को एक ईमेल आई। एक बड़ी कंपनी ने उसे इंटरव्यू के लिए बुलाया था। वो हैरान रह गया। इंटरव्यू में उससे सवाल पूछा गया जो उसने रातों रात तहज्जुद में पढ़ा था। उसने नौकरी पा ली, लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। तहज्जुद पढ़ते पढ़ते 3 माह गुजर गए। अहमद की ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ आई। उसकी तनख्वाह दुगनी हो गई, घर वालों के रवैये बदल गए। वो बीमारी जो डॉक्टर भी नहीं समझ पा रहे थे, खुद बहुत ठीक हो गई। लेकिन सबसे बड़ा मौजज़ा, वो खुश था। उसे अंदर से सुकून मिला था। अगर आप भी किसी मुश्किल, बेरोज़गारी, बीमारी या तन्हाई का शिकार हैं, तो तहज्जुद पढ़ कर देखें। अल्लाह से रात के आखिरी पहर में मांगे, वो ज़रूर सुनेगा। अहमद की ज़िंदगी बदल गई, आपकी क्यों नहीं बदल सकती। दोस्तों, ये अहमद की ज़िंदगी की एक खूबसूरत कहानी थी। अहमद ने तहज्जुद की नमाज से अपनी ज़िंदगी को बदल दिया। मैं चाहता हूँ कि आपकी ज़िंदगी में जो भी मुश्किलें हैं वो इस वीडियो के ज़रिए ख़त्म हो जाए। इसलिए सिर्फ तहज्जुद ही नहीं, अपने 5 वक्त की नमाज़ों को मुकम्मल करें, अल्लाह से मांगें। क्योंकि जो इंसान अल्लाह से मांगता है उसे लोगों से नहीं मांगना पड़ता, लोगों के सामने नहीं झुकना पड़ता। इसीलिए सिर्फ अल्लाह से मांगें, अल्लाह से दुआ करें, 2 रकात नफल पढ़ें, फिर अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह से मांगें, ज़िक्र अस्कार करें, इस्तिग़फ़ार करें। आपकी ज़िंदगी इंशाअल्लाह तब्दील हो जाएगी। जो लोग कहते हैं कि काफ़ी टाइम से हम दुआएं कर रहे हैं और हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो इसमें हमारी ही भलाई होती है। हो सकता है वो वक्त उन दुआओं के लिए ठीक ना हो सकता है उन दुआओं की कबूलियत अगर उस वक्त हो जाए तो वो हमारे लिए अच्छे साबित ना हो, हम मज़ीद मुश्किल में पड़ जाएं। तो अल्लाह जो चाहता है वही होता है और वही इंसान के लिए बेहतर है। अगर दुआओं में देर हो रही है, अगर रास्ते तंग नज़र आ रहे हैं, तो थोड़ा सा रुक जाएं, थोड़ा सा सब्र करें, थोड़ा वक्त को गुजरने दें। वक्त को बिला वजह नहीं गुजारना, गफलत में नहीं गुजारना। नमाज ज़रूर पढ़ना, सुबह शाम अल्लाह से दुआ करना, कुरान की तिलावत करना। ये हालात चंद दिनों के होते हैं और जब ये फिर गुज़र जाते हैं, फिर इंसान को लगता है कि इतने छोटे से मसले थे
مسائل تھے اور میں اس پہ اتنی بڑی پریشانی لے رہا تھا۔ اللہ نے زندگی بنائی اسی طرح ہے۔ آپ نے ہاسپٹل میں دیکھا ہوگا کہ جو سانس لینے والی یا چیک کرنے والی مشین ہوتی ہے وہ ویوز کی طرح اوپر نیچے ہو رہی ہوتی ہے۔ اسی طرح ہماری زندگی بھی ایسے ہی ہے۔ اس میں کبھی حالات مشکل ہوتے ہیں، اوپر کی طرف جاتے ہیں، کبھی ٹھیک ہوتے ہیں تو نیچے کی طرف آتے ہیں، لیکن جب وہ لائن سیدھی ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی ختم۔ تو وہ اتار چڑھاؤ زندگی کا حصہ ہے۔ اگر یہ زندگی میں نہیں آئیں گے تو ہم کبھی کامیاب بھی نہیں ہو سکتے اور ہمیں کبھی یہ احساس بھی نہیں ہوگا کہ ہمیں کامیابی ملی ہے، ہم ناشکرے بن جائیں گے۔ اس لیے اللہ آزماتا ہے، اللہ انسان کو پہلے توڑ دیتا ہے، پھر اس کو جوڑ دیتا ہے، پھر اس کی سمجھ میں آتا ہے کہ زندگی کی قیمت کیا ہے، صحت کی قیمت کیا ہے، خوشی کی قیمت کیا ہے۔ تو اپنی زندگی میں خوشی لانے کے لیے صرف اور صرف اللہ کی طرف لوٹیں۔ انسان ہمیشہ دھوکہ دیتا ہے، انسان ہمیشہ تکلیف دینے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ تکلیفوں سے دور کرتا ہے، اللہ مشکلیں آسان کرتا ہے، اللہ دنیا میں بھی آپ کے ساتھ ہے، اللہ آخرت میں بھی آپ کو اس کا اجر ضرور دے گا۔ اسی لیے صرف اللہ کی طرف لوٹیں، اپنے دین کی طرف لوٹیں، شکر گزاری کی طرف لوٹیں۔ آنسو کا آنا ہمارے بس میں نہیں ہوتا، لیکن آنسو کو بند کرنا ہمارے بس میں ہوتا ہے۔ اس لیے ان ناشکری کے آنسوں کو چھوڑیں، اس بند کمرے کے غم سے نکلیں، باہر کی دنیا دیکھیں، اپنے آپ کو خوبصورت بنانے کی کوشش کریں۔ کسی کو یہ محسوس نہ ہونے دیں کہ آپ کسی تکلیف میں ہیں۔ لوگ آپ کی تکلیف نہیں دور کر سکتے، آپ کی تکلیف صرف اور صرف اللہ تعالیٰ دور کرتا ہے۔ اپنے آپ کو حقیر کی طرح نہ رکھیں، فقیر کی طرح نہ رکھیں، اپنے آپ کو ایک تندرست انسان کی طرح محسوس کریں، اپنے آپ کو ایک مالدار انسان کی طرح محسوس کریں۔ بھلے ہی آپ کے پاس کچھ نہ ہو، مگر کم از کم آپ اس طرح دکھ تو سکتے ہیں کہ آپ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ اس سے یہ ظاہر ہوگا کہ آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور آپ کی زندگی خوبصورتی کی طرف بڑھتی رہے گی۔ آپ کی زندگی میں جو بھی مشکلیں آئیں گی وہ آہستہ آہستہ ختم ہوں گی، ایک دم سے، ایک دن میں، ایک گھنٹے میں، ایک منٹ میں، یہ کبھی نہیں بدلے گی۔ آپ اپنی سوچ بدلیں، اپنے حالات کو بدلنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو چلائیں، ایک جگہ لیٹے نہ رہیں، پڑے نہ رہیں۔ کوشش کریں گے تو اللہ مدد کرے گا۔ جو اپنی مدد آپ کرتا ہے اس کی مدد اللہ کرتا ہے۔ جو انسانوں کے پیچھے بھاگتا ہے اللہ پھر اس سے لوگوں کی طرف ہی لگا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جاؤ، جن کو تم نے اپنا خدا بنایا ہے تم انہی سے مانگو۔ تو کیوں نہ بہتر ہو کہ ان کمزور انسان سے، بیمار ہو جانے والے انسان سے، بھوک لگ جانے والے انسان سے، پیٹ میں بغض رکھنے والے، دل میں بغض رکھنے والے انسان سے بہتر ہے اس رب کے پاس جایا جائے جو پوری دنیا کا خالق اور مالک ہے، جو دنیا کا نظام چلاتا ہے، جس کے قبضے میں یہ زمین ہے، یہ آسمان ہے، یہ دن رات کا ہونا ہے، یہ سورج چاند کا نکلنا اور ڈوبنا ہے۔ کیوں نہ ہم اس کے حوالے اپنی زندگی کر دیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ دوستوں، ہمیں بنانے والا صرف اور صرف اللہ ہے، اور اسے یاد کرنے کے لیے، اسے رابطہ کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک بہترین راستہ ہے جو ہمارے نبی نے ہمیں بتایا ہے، نماز کا راستہ۔ نماز اللہ سے براہ راست مانگنے کا ذریعہ ہے۔ اللہ سے دعا کرو، نماز پڑھو۔ نماز ایسے پڑھو جیسے ہم کسی کے ساتھ فون پہ بات کرتے ہیں تو ہماری توجہ صرف اس کی طرف ہوتی ہے، ہم اسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں، یہاں وہاں کی سوچوں میں اپنے آپ کو نہیں لگاتے۔
तो इसी तरह से ये नमाज जो है ये अल्लाह से बराए रास्त राब्ते का ज़रिया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है नमाज में। तो नमाज की तरफ जाएं। अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए आपको अल्लाह की तरफ जाना पड़ेगा। माल से, दौलत से, खाने से, पीने से, इससे आपको सुकून नहीं मिलेगा। सुकून आपको सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की राह में मिल जाएगा। मैं दुआ करता हूँ कि आपकी जो भी मुश्किलात हैं, आपके जो भी हालात हैं, रिश्तों के मसले हैं, बेरोज़गारी है, कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, लोगों के ताने सुनते हैं, घर वालों के ताने सुनते हैं, जिस तरह के भी हालात हैं, मेरी दुआ है कि अल्लाह आपके हालात को दुरुस्त करे और आपको तंदुरुस्ती अता फरमाए, आपकी कर्ज़ें ख़त्म फरमाए, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ले आए, बहारें ले आए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो एक छोटा सा कमेंट कर दें और जिसमें आपने सिर्फ लिखना है अल्लाह, और अल्लाह के नाम से कमेंट्स को भर दें ताकि हमारा ईमान और मजबूत हो जाए। अगर आपको वीडियोस पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे कहते हैं शब्बीर अहमद, सलाम पहुँचे।